कल रात बीवी ने कहा मुझे उस तरह ट्रीट करो जैसे शादी से पहले करते थे। मैंने गाड़ी निकाली, उसे रेस्टोरेंट में ले गया, डिनर कराया, खूब गपशप की, रास्ते में आइसक्रीम भी खिलाई और उसके पापा के घर के बाहर छोड़कर भाग आया। एक पंजाबी ने काम से बचने के लिए बुखार का बहाना लगाया। पंजाबी का बाप उसे डॉक्टर के पास ले गया। डॉक्टर ने पंजाबी को अच्छी तरह से चेक किया और फिर बाप से बोला, मुबारक हो जी, तुहाडा पुत्र चारू पासों बेगैरत है। पठान रेस्टोरेंट में बैठा चिकन खा रहा था। वेटर बोला, सर चिकन कैसा है? पठान बोला, अगर चिकन को पता चल जाए कि मैं इसे खा रहा हूँ तो शर्म से मर जाए। एक पठान गाड़ी चला रहा था, पुलिस ने रोका। पुलिस वाला बोला, लाइसेंस दिखाओ। पठान बोला, गाड़ी चलाने के लिए लाइसेंस की क्या जरूरत, मैंने तो खुद गाड़ी बनाई है। शोहर बोला, बेगम तुम इतनी ज्यादा शॉपिंग क्यों करती हो? बेगम बोली, क्योंकि मैं परेशान होती हूँ। शोहर बोला, तो फिर जब परेशान होती हो तो कुरान क्यों नहीं पढ़ती? बेगम बोली, क्योंकि मैं अरबी नहीं समझती। सरदार थर्मोस लेकर पिकनिक पर गया। दोस्त बोला, ये क्या है? सरदार बोला, ये थर्मोस है, इसमें ठंडी चीज़ ठंडी और गर्म चीज़ गर्म रहती है। दोस्त बोला, तो इसमें इस वक्त क्या है? सरदार बोला, 4 कुल्फियाँ और 1 प्लेट गर्मा गर्म बिरयानी। दोस्त बोला, लानत हो सरदार जी, तुहाडी सैंस ते। दोस्त बोला, यार तुम हमेशा सच बोलते हो। दूसरा दोस्त बोला, जी सिवाय उस वक्त जब कोई पूछे कि तुम कहाँ हो। बच्चा बोला, अम्मी क्या मैं टीवी देख सकता हूँ? अम्मी बोली, हाँ देख लो, लेकिन ऑन नहीं करना। एक अमेरिकन औरत अपने मकान की 12वीं मंजिल की खिड़की साफ कर रही थी कि अचानक उसका पाँव फिसला और वो नीचे कचरे के ड्रम में आ गिरी और वहाँ फंस गई। इतने में इधर से एक गैर मुल्की का गुजर हुआ। वो उसे देखकर अपने साथी से कहने लगा, यार ये अमेरिकी लोग भी कितने फजूल खर्च हैं, कचरे में कितनी अच्छी अच्छी चीज़ें फेंक देते हैं। शेख बच्चे को लेकर हजाम की दुकान पर गया। शेख ने बाल बनवाए, शेव करवाई और हजाम को कहा, तुम बच्चे के बाल काटो, मैं सब्जी लेकर आता हूँ। हजाम ने बच्चे के बाल काट दिए, लेकिन शेख वापस ना आया। काफ़ी देर गुजर गई तो हजाम ने बच्चे से पूछा, तुम्हारे अब्बू कहाँ चले गए? बच्चा बोला, वो मेरे अब्बू तो नहीं थे। हजाम बोला, तो फिर वो कौन था? बच्चा बोला, पता नहीं, मैं गली में खेल रहा था, ये आदमी आया और बोला, आओ मैं तुम्हारे बाल मुफ्त में कटवा दूं। एक जिद्दी बीवी ने अपने शौहर से कहा, तुम मेरी सुनते ही नहीं, अपनी किए जा रहे हो, आखिर किसी दूसरे का मशवरा कबूल क्यों नहीं करते? शौहर ने जवाब दिया, नेक बख्त शुक्र कर, अगर मैं दूसरों के मशवरे कबूल किया करता तो तुमसे मेरी शादी ना हुई होती। मशहूर साइंसदान एक दफ़ा बस में सफ़र कर रहे थे। उन्होंने कुछ ज़रूरी कागजात निकाले तो उन्हें याद आया कि ऐनक तो घर भूल आया हूँ। उन्होंने अपने पास बैठे हुए मुसाफिर से दरख्वास्त की कि ये कागजात पढ़ दीजिए। मुसाफिर ने जवाब दिया
معاف کیجئے میں بھی آپ کی طرح ہی جاہل ہوں۔ استاد شاگرد سے بولا تم کل سکول کیوں نہیں آئے؟ شاگرد بولا جناب میں نے خواب دیکھا کہ میں مر گیا ہوں۔ استاد دوسرے شاگرد سے بولا تم کیوں نہیں آئے تھے؟ دوسرا شاگرد بولا سر میں اس کے جنازے پر گیا ہوا تھا۔ لیلا نے مجنو کو ایک درخت کے پیچھے دیکھا اور بولی تم مجنو ہو نا؟ مجنو بولا ہاں۔ پھر کچھ دیر بعد اسے جھاڑیوں میں دیکھا تو بولی تم مجنو ہو نا؟ وہ بولا ہاں۔ پھر کچھ دیر بعد اسے دیوار کے پیچھے دیکھا اور کہا تم مجنو ہو نا؟ مجنو بولا لیلا تینو خدا دا واسطہ ہے مینو پوٹی کرن دیو۔ دوست بولا یار یہ تم نے کمرے میں ہتھوڑا کیوں رکھا ہے؟ دوسرا دوست بولا جب ٹی وی بند نہیں ہوتا تو میں ہتھوڑے سے بند کرتا ہوں۔ ایک ضدی بیوی نے اپنے شوہر سے کہا تم میری سنتے ہی نہیں، اپنی کیے جا رہے ہو، آخر کسی دوسرے کا مشورہ قبول کیوں نہیں کرتے؟ شوہر نے جواب دیا نیک بخت شکر کر، اگر میں دوسروں کے مشورے قبول کیا کرتا تو تم سے میری شادی نہ ہوئی ہوتی۔ پٹھان درخت پر چڑھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ دوست بولا یار تم درخت پر کیوں چڑھ رہے ہو؟ پٹھان بولا میں سیب کھانے جا رہا ہوں۔ دوست بولا لیکن یہ تو آم کا درخت ہے۔ پٹھان بولا ارے یار سیب میں جیب میں لے کر آیا ہوں۔ ایک صاحب پر والدین کو قتل کرنے کا الزام تھا۔ مقدمہ عدالت میں زیر سماعت تھا۔ ایک مرلے پر اس شخص نے اپنے جرم کا اعتراف کرتے ہوئے رحم کی درخواست کی، مجھ پر رحم کیا جائے میں یتیم ہوں۔ پٹھان سکول میں ٹیچر سے بولا سر یہ جغرافیہ کی کتاب میرے لیے بہت مشکل ہے۔ ٹیچر بولا کیوں مشکل ہے؟ پٹھان بولا سر اس میں آدھی زمین پانی میں ڈوبی ہوئی ہے۔ شوہر بولا بیگم آج تمہاری اتنی تعریف کیوں کر رہا ہوں؟ بیگم بولی کیونکہ تمہیں پیسے چاہیے۔ شوہر بولا بالکل صحیح، تم مجھے کیسے پہچان لیتی ہو؟ بیوی بولی سنیں آپ کو میرے ساتھ زندگی گزارنے میں کوئی مشکل تو نہیں ہوتی؟ شوہر بولا نہیں مشکل تو کوئی نہیں، بس زندگی گزارنی مشکل ہوتی ہے۔ دوست بولا یار تم نے موٹر سائیکل کیوں بیچ دی؟ دوسرا دوست بولا بیوی کو پسند نہیں تھی۔ دوست بولا پھر؟ دوسرا دوست بولا پھر بیوی کو بیچ دیا۔